अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। हुकूमत का चीफ जस्टिस से इस्तीफे का मुतालबा अब वाशगाफ अल्फाज में सामने आ चुका है। मरीम औरंगजेब साहिबा ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि चीफ जस्टिस साहब को अब घर जाना होगा। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करनी है। इसके बाद 4-3-3-4 का खेल जारी है। आज जस्टिस अतम नल्ला साहब का नोट सामने आया है, उसमें उन्होंने वजाहत की है कि यह फैसला 4-3 का ही था। आखिर में बात करेंगे वफाकी हुकूमत सालाना 710 अरब की जवाबदेह है, जो पैसे निकालने हैं इलेक्शन के लिए, ये जो फिस्कल स्पेस क्रिएट करनी है, ये कहां से होगी? अपने खर्चे कम करेंगे तो होगी। वर्ल्ड बैंक आपको बताता है कि आपने कहां कहां खर्चे काटने। प्रोग्राम के आखिर में इस पर भी बात करेंगे, लेकिन आगाज करेंगे आज मरीम औरंगजेबा ने पूरी वफाकी हुकूमत के बिहाफ पे ये मुतालबा कर दिया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रिजाइन कर दे। इससे पहले हम देख रहे थे कि अपने वुजरा के जरिए जो सेकंड टीयर लीडरशिप के जरिए ये बार बार कैंपेन्स चलवाई जाती थी, उनसे कहलवाया जाता था टेलीविजन शोज के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, कुछ ट्विटर के ट्रेंड्स भी बनाए गए कि चीफ जस्टिस साहब को घर जाना होगा। जजेस के, उनके खानदान वालों की तस्वीर को वायरल किया गया। लेकिन बाहर आज जो है एक बाकायदा फॉर्मल मुतालबा हुकूमत की तरफ से सामने आ गया। मरीम औरंगजेब साहिबा ने कहा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इस्तीफा दे देना चाहिए। अदालती सहूलतकारी क्यों? 3 बेंच उस पिटीशन पे बनाया जो डिसमिस हो चुकी है। इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल, आइन की अपनी मर्जी के मुताबिक तशरीह कबूल नहीं की जा सकती। इमरानदारी की जा रही थी, इमरान खान की सहूलतकारी की जा रही थी। पिटीशन ही नहीं थी तो बेंच कैसे बना? जब कोई पिटीशन ही नहीं थी तो उस बेंच का फैसला कैसे आया और उसके फैसले को कैसे तस्लीम किया जाए? वो आइन के खिलाफ है, वो सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ है, वो आइन की तशरीह के खिलाफ है, वो कानून के खिलाफ है। उसको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। इसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अपनी जो पोजीशन है वो मुतनाज़ा हो गई है, उनको स्टेप डाउन करना चाहिए। पहले दबे दबे अल्फाज में ये मुतालबा किया जाता था, लेकिन अब खुलकर सामने आ गई है। पीएमएलएन पीपल्स पार्टी की तरफ से अभी हमने कोई डायरेक्ट मुतालबा सुना नहीं है। जो बाकी इत्तेहादी हैं उनको भी अपनी पोजीशन क्लियर करनी होगी कि क्या वो इस स्टांस के साथ खड़े हैं, क्योंकि बाद में बड़े कन्वीनियंटली पीपल्स पार्टी के लोग तो ये कहते हैं जी ड्राइविंग सीट के ऊपर हम नहीं हैं, वो पीएमएलएन के ऊपर ही मलबा डाल देते हैं। तो इस इशू के ऊपर उनकी क्या पोजीशन है, बेहतर है कि क्लैरिटी आ जाए। मरीम नवाज साहिबा ने अलबत्ता चंद ही लम्हों बाद ट्वीट्स करना शुरू कर दी। जो उनकी पहली ट्वीट आई उसमें उन्होंने कहा कि नो CJ has been accused of such misconduct. His tilt towards PTI is glaring. CJP बंदयाल मस्ट रिजाइन, गो होम बंदयाल जो हैशटैग है उसको लीड कर रही थी मरीम नवाज साहिबा। उसके बाद हमने देखा कि थोड़ी देर बाद एक खबर सामने आती है कि आम शहरी की तरफ से एक रेफरेंस दायर करने की कोशिश की गई है चीफ जस्टिस पाकिस्तान के खिलाफ। जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई शुरू करने के लिए शहरी की दरखास्त सामने आती है। जब ये शहरी की दरखास्त सामने आई और ये सोशल मीडिया के ऊपर इसके ऊपर गुफ्तगू होनी शुरू हुई तो मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि नहीं, ये शहरी क्यों करे ये दरख्वास्त दायर। उन्होंने ट्वीट की, उन्होंने कहा कि द रेफरेंस अगेंस्ट द CJP हैज टू बी फाइल्ड बाय द गवर्नमेंट और द कैबिनेट। Even if the president withholds it, let the world see the evil nexus and identify the accomplices in crime. It will further cement the fact that they are hand in glove with the CJP. उन्होंने कहा जी कि आम शहरी क्यों करते हैं, हुकूमत को ये रेफरेंस दायर करना चाहिए। याद रहे पिछली दफा सुप्रीम कोर्ट के एक जज के खिलाफ जब रेफरेंस दायर हुआ तो वो उस वक्त की हुकूमत के लिए कोई अच्छा शुगन नहीं था, और आज भी वो उसकी कीमत अदा करनी पड़ती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। वो जो मूव किया और बाद में वो माफिया मांगते रहे, अपने आप को उस रेफरेंस से अलहदा करते रहे और कहा कि हम पे प्रेशर था, कर कोई और रहा था, हम ये नहीं करना चाहते। तो जो ऐसा कोई भी मूव होगा होपफुली वो सोच समझ कर ही उठाया जाएगा। ये सारा मामला शुरू हुआ कहां से, ये एकदम ये लहजों में तलखी तुंदी क्यों आई? जब आज दोपहर एक नोट सामने आया, जस्टिस अतम नल्ला साहब ने सूबाई इंतखाबात एस्कोर्ट नोटिस केस में अपना अहम तफसीली का जो इख्तलाफी नोट है वो जारी किया, और उसके कुछ हिस्से हमने आपके सामने आज रखने हैं। वो 25 पेजेस का नोट, लेकिन उसके जो 3 अहम पॉइंट्स हैं उनको हम हाईलाइट करते हैं। पहला तो उन्होंने कहा जी कि लाहौर हाईकोर्ट का सूबाई इंतखाबात 90 दिन में करवाने का फैसला दुरुस्त है। लाहौर हाईकोर्ट का पंजाब में 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने का फैसला दुरुस्त, और लाहौर हाईकोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया कि वो इंतखाबात 90 रोज के अंदर करवाने को यकीनी बनाए। इलेक्शन करवाने वाली अथॉरिटीज पर यह हुक्म मानना लाजिम है। तो जैसे कि पहले कहा जा रहा है कि कोई भी
ऑनरेबल जज इस बात पे इख्तलाफ नहीं रखता कि इलेक्शन 90 रोज के अंदर नहीं होने चाहिए। ये क्लैरिटी अपने आज के फैसले के अंदर तमीरुल्लाह साहब ने भी दे दी। अगला जो सबसे अहम इशू जो आज तक जो हॉन्ट कर रहा है हुकूमत को भी, तमाम कानूनदानों को भी, ये बड़ा ही एक यूनिक केस है जहां पे 1.25 महीने बाद भी क्या जो केस में 3-2 का फैसला था या 4-3 का फैसला था, ये क्लियर नहीं हो पाया। मतलब बहुत ही ये एक अजीब सी तशवीशनाक सूरत हाल है कि ये कैसा फैसला है जिसके बारे में अभी तक ये क्लैरिटी नहीं आ पा रही कि क्या वो 4-3 का था या 3-2 का था। इसके ऊपर जस्टिस अतर मिनल्ला साहब कहते हैं कि मैं उन दरख्वास्तों को मुस्तरद करने के फैसले की हिमायत करता हूं जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की राय से भी मुकम्मल इत्तफाक करता हूं। सूबाई इंतखाबात अज खुद नोटिस केस का फैसला 4-3 की अक्सरियत से दिया है। सो उन्होंने ये क्लैरिफाई किया कि उनके नजदीक 4-3 का फैसला है। मैंने ना ही खुद को बेंच से अलग किया और ना ही मेरे पास खुद को अलग करने की कोई वजह थी। तीसरा अहम इशू जो आज के इस इख्तिलाफी नोट के अंदर हाईलाइट करने काबिल है वो सो मोटो के इख्तियारात का तस्करा है, जो कि ये आजकल बहुत डिबेट में है। इस पे भी तमाम लोगों का इत्तफाक राय है कि इस मामले में जो इख्तियारात हैं उनको रेगुलेट करना चाहिए है, इसकी गुंजाइश मौजूद है। उस हवाले से तमीरुल्लाह साहब कहते हैं कि आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत कार्रवाई का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास है और सुप्रीम कोर्ट का मतलब चीफ जस्टिस और तमाम जजेस है। चीफ जस्टिस दीगर बराबर इख्तियार रखने वाले जजेस में पहले नंबर पे आते हैं। आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत कार्रवाई का इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास है। लेकिन बहरहाल जो जजेस के हवाले से बेंच बनाने की बात की, इन सारे इश्यूज को उन्होंने अपने इस इख्तिलाफी नोट के अंदर एड्रेस किया है और ये भी कहा है कि पॉलिटिकल नहीं नजर आना चाहिए है अदालती फैसलों को। सियासतदानों के मामलात के अंदर अगर अदालत जाएगी तो वो खुद पॉलिटिकल नजर आएगी और उसके बाद उस पर इख्तिलाफ राय का और उस पर तनकीद की रास्ता हमवार होता है। इसमें तो लम्हा फिक्रिया सियासतदानों के लिए भी है जी कि उन्होंने बार बार अपने मामलात अदालतों के अंदर लेकर जाने क्यों होते हैं। इससे जुड़े कुछ कंट्रोवर्सीज और कुछ सवालात जो हैं अभी भी मौजूद हैं कि भाई ये 4-3 और 3-2 का फैसला, इस पे क्लैरिटी क्यों नहीं आ पाई। मतलब फॉर एग्जांपल 27 मार्च को जो ये जब फैसला आया तो उसका जो आखिरी सफा था उसके ऊपर जो सिग्नेचर्स हुए हैं, इससे जो एक इशू उठता है वो ये है कि 27 मार्च को जारी होने वाले जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से बेंच की तश्कील 9 का मामला चीफ जस्टिस पर छोड़ दिया गया था, जिसके बाद 5 रुकनी बेंच सामने आया था। आज अपने नोट में जो है उन्होंने कहा कि मैंने तो खुद को बेंच से अलग नहीं किया, मेरे पास खुद को अलग करने की कोई वजह नहीं थी। सो अपेरेंटली इससे जुड़ा ये सवाल भी है कि अगर एक दफा इस डॉक्यूमेंट पे जब साइन मौजूद है तो फिर ये दोबारा एम्बिग्विटी कहां से आ रही है और वो बेंच के ऊपर तनाज़ात क्यों उठ रहे हैं, इस पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सलमान अकरम राजा साहब। बहुत शुक्रिया सलमान साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर ये 4-3-3-2 अभी तक यही बात हो रही है। चीफ जस्टिस साहब कहते हैं कि 3-2 का फैसला था, आज एक इख्तिलाफी नोट आता है कि नहीं ये 4-3 का फैसला था। देखिए मेरी नजर में मुअद्दबाना राय में जो बुनियादी सवाल है वो 27 फरवरी के 9 जज साहिबान के ऑर्डर के असर का है। 27 फरवरी को 9 जज साहिबान ने ऑर्डर किया जिसका आपने हवाला भी दिया है। 27 मार्च जी 27 फरवरी अच्छा, 27 फरवरी को 9 जज साहिबान ने एक ऑर्डर पास किया जिसमें उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कहा कि बेंच रिकॉन्स्टिट्यूट किया जाए। रिकॉन्स्टिट्यूट करने का इख्तियार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को दिया गया। अब बसद एहतराम मैं कहूंगा कि जस्टिस मिनल्ला के इस नोट में, जो कि उन्होंने बतौर 9 मेंबर बेंच के रुकन के लिखा है, ना इस नोट में उस 27 फरवरी के ऑर्डर का कोई जिक्र आया, उसका अहाता हुआ कि उस ऑर्डर का क्या असर है, ना इससे पहले जो हमने मोहतरम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नोट देखा उसमें भी 27 फरवरी के 9 जज साहिबान के ऑर्डर का कोई जिक्र नहीं है। यही कलीदी मेरी नजर में मामला है कि जो 9 जज साहिबान ने 27 फरवरी को कहा कि बेंच रिकॉन्स्टिट्यूट कर दिया जाए और उससे पहले जस्टिस आफरीदी साहब ने कहा था कि मैं चूंकि अपना हतमी फैसला दे चुका हूं, मुझे किसी रिकॉन्स्टिट्यूटेड बेंच में रखना है या नहीं रखना इसका फैसला भी चीफ जस्टिस साहब करें। लिहाजा उस फैसले के बाद 9 जज साहिबान के हुक्म के बाद चीफ जस्टिस साहब ने 27 फरवरी को ही एक 5 मेंबर बेंच तश्कील दिया। ये रिकॉन्स्टिट्यूटेड बेंच था, ये पिछले बेंच की कोई तवातुर नहीं था। अब यही सवाल है कि 27 फरवरी के हुक्म के बाद जो बेंच बना क्या वो
यकसर एक नया बेंच था या पिछले 9 रुकनी बेंच ही का एक तरह से नहीं, तकनीकी तौर पे और कानूनी तौर पे तवातुर था। तो मेरी नजर में तो 27 फरवरी के ऑर्डर के बाद दोपहर जो बेंच बना वो 5 अरकान पर मुश्तमिल था और यकसर वो रिकॉन्स्टिट्यूटेड बेंच था और उसी ने बतौर 5 मेंबर बेंच बहस सुनी, क्योंकि पहले तो 9 जज साहिबान ने बहस भी नहीं सुनी थी तमाम लोगों की। सदर मुमलिकत की तरफ से बहस हुई, मुख्तलिफ गवर्नर साहिबान की तरफ से बहस हुई, वो तमाम की तमाम बहस, तमाम कार्रवाई इस रिकॉन्स्टिट्यूटेड बेंच के सामने हुई और इस बेंच का फैसला 3-2 की अक्सरियत से आया। बहुत अच्छा होता, बहुत वजाहत हो जाती अगर जस्टिस बिनल्ला और उनसे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने 9 रुकनी बेंच का जो ऑर्डर था 27 फरवरी का, उसका अहाता किया होता और उस हवाले से कोई वजाहत की होती। चूंकि यह वजाहत हमारे सामने नहीं आई, इसलिए यह तनाजा चलता जा रहा है। एक और बात भी है सलमान साहब, क्योंकि जो आपने पहले कहा कि 27 फरवरी को बेंच टूट गया, उसके दौरान पूरा महीना है जिसमें मुशावरत रहती है। पहले सदर साहब इलेक्शन कमीशन से मुशावरत करते हैं, गवर्नर साहब इलेक्शन कमीशन से मुशावरत करते हैं, पंजाब की डेट आती है, केपी की डेट आती है, उसके अलावा फिर ब्रीफिंग्स हो रही होती हैं, रोज आना जाना, एक बाकायदा एक एक्टिविटी जनरेट होती है कि जी पता चल रहा है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद कोई ना कोई प्रोसेस जो है वो शुरू कर दिया गया है। पूरा महीना हम देखते नहीं है कि कुछ इस पे फर्दर डेवलपमेंट होती है। सब लोग इसको 3-2 का फैसला समझ के इस पे इम्प्लीमेंटेशन शुरू कर देते हैं इलेक्शन कमीशन। बिल्कुल ऐसा ही है। फिर सर 27 मार्च को एक पहले इख्तलाफी नोट आता है, फिर एक 31 मार्च को आता है और फिर एक आज आता है। यूजली इतनी लंबी एम्बिग्यूटी रहती है क्योंकि अगर कंफ्यूजन है तो वो तो एक हफ्ते के अंदर दूर हो जानी चाहिए। 1 महीने तक ये प्रोसेस फॉलो होता रहा, 3-2 का फैसला इंप्लीमेंट होता रहा, उसके बाद दोबारा फिर ये भाम पैदा हो गया। जी, और मैं इसमें इजाफा करूंगा, लाहौर हाई कोर्ट में जहां इंट्रा कोर्ट अपील पेंडिंग थी, उसकी सुनवाई चल रही थी, वहां भी यही फैसला हुआ कि अब चूंकि 3-2 का फैसला आ गया है, इसके मुताबिक मामलात आगे चलेंगे। उस अपील को खत्म कर दिया गया, डिस्पोज ऑफ कर दिया गया। इसी तरह पेशावर हाई कोर्ट ने भी ये कहा कि अब चूंकि 3-2 का फैसला आ गया है, इस फैसले पर अमल होगा और इलेक्शन कमीशन अमल कर रहा है, लिहाजा अब हमारे पास कोई मामला ऐसा नहीं है जिसका फैसला किया जाए। तो आप दुरुस्त फरमा रही हैं, 27 मार्च तक इस हवाले से अगरचे सियासी हलकों में एक इख्तलाफ था, लेकिन अदालती सतह पे कोई इख्तलाफ नजर नहीं आया था। ये इख्तलाफ 27 मार्च ही को सामने आया। ये वैसे ही सर ये होता है कि यूजली अगर फैसला हो तो वो आराम से बाद में इख्तलाफी नोट आते हैं। क्या ऐसा कभी वैसे कोई एग्जाम्पल है आपके सामने, कोई केसेस में इस तरह हुआ हो पहले? जाहिर है ये एक नई सूरत हाल है। इस तरह की सूरत हाल कभी हमारे सुप्रीम कोर्ट को दरपेश नहीं आई और ये अफसोसनाक सूरत हाल है। देखिए, तमाम जज साहिबान जो अब 2 अतराफ नजर आ रही हैं बज़ाहिर इंतहाई काबिल एहतराम हैं और इसमें मेरे लिए जाती तौर पे जो खुशाइंद बात है कि ये तमाम जज साहिबान इस वक्त और माजी में इस्टेब्लिशमेंट जो हावी होने की कोशिश करती रही है उसके मुकाबले में खड़े होते रहे हैं। जस्टिस फायज ईसा हों, मंसूर अली शाह साहब हों, अतर मिनल्ला हों, बतौर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनका एक शानदार कैरियर है शख्सी आजादी के हवाले से, इज़हार राय के हवाले से। और इसी तरह हम जानते हैं जस्टिस फायज ईसा को हटाने की कोशिश क्यों की गई फैजाबाद धरने के फैसले के बाद। तो ये लोग किसी तरह भी इस्टेब्लिशमेंट के कोई मुआविन जज नहीं समझे गए कभी। और आज भी हम ये देख रहे हैं कि जो दूसरा हमें एक तरह से धड़ा नजर आ रहा है, जिसमें अब ये कहा जा रहा है कि वो चीफ जस्टिस बंदयाल साहब का धड़ा है, और अफसोस की बात है कि हमें ऐसे लफ्ज इस्तेमाल करने पड़ रहे हैं, तो वो भी आज जो मुक़तदरा की ख्वाहिश है कि इलेक्शन ना हो, इसमें डिले किया जाए, उसके रास्ते में हायल है। तो ये एक अच्छी बात है कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्तलिफ जज साहिबान हमें मुख्तलिफ मरहलों पे कानून और आइन के साथ खड़े नजर आए हैं और मुक़तदरा की जो ख्वाहिशात हैं उनके खिलाफ नजर आए हैं। ठीक है, इसी दौरान हसन रजा पाशा साहब ने भी ज्वाइन किया, चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल, उनको भी गुफ्तगू में शामिल करते हैं। पाशा साहब, यही वो सवाल आप लौटा देती हूँ। 27 फरवरी को मेरे पूरी टाइमलाइन निकाली है, फैसला 3-2 का आता है। एटलीस्ट उस वक्त की जो हुकूमत या इंतजामिया है, इलेक्शन कमीशन, उसको 3-2 का फैसला मान के प्रोसेस शुरू करते हैं। अभी मेरी निगरान हुकूमत के वजीर से बात हुई परसों, कबर दिलशाद साहब, हमने कहा कि आप 4-3-3-2 क्या फैसला मानते हैं? उन्होंने कहा जी हम 3-2 का फैसला मान के हम आगे अब कंसल्टेशन शुरू करते हैं। इलेक्शन कमीशन अभी भी उस हवाले से उन्होंने स्केड्यूल जारी किया क्योंकि वो उसको 3-2 का फैसला मानते थे।
27 फरवरी को एक आता है फैसला, उसके बाद 27 मार्च तक पता ही नहीं चलता हमें 3-2-4-3 का फैसला है, सडनली सारा प्रोसेस हो रहा है, फिर एक दफा दोबारा भाम पैदा हो जाता है. दिस इज वेरी अनप्रेसिडेंटेड. ये हुआ क्यों? इस दौरान इसको सॉर्ट आउट क्यों नहीं किया गया कि भाई क्या फैसला है? मैं थोड़ा सा आपसे इख्तिलाफ करूंगा विद ड्यू रिस्पेक्ट. अभी फरमा रहे थे सलमान अकरम राजा साहब, इज ए वेरी सीनियर एंड सीजन लॉयर. उनसे भी इख्तिलाफ करूंगा इस हद तक कि जिस वक्त ये 1 मार्च को फैसला आया, हुकूमती हलकों ने उसको नहीं तस्लीम किया. मुझे याद है कि विद इन 10 मिनट्स उस वक्त के अटॉर्नी जनरल और लॉ मिनिस्टर दोनों प्रेस ब्रीफिंग के लिए सुप्रीम कोर्ट के वो लगा हुआ है ना, वो बना हुआ है, सही बात है. आए, उन्होंने कहा जी कि हम इसको 4-3 का मानते हैं फैसला और हम इसकी रिव्यू भी नहीं फाइल करने जा रहे. अब हम भी कितने प्रोग्राम्स में ये बात होती रही, कोई 4-3 कहता रहा, कोई 3-2 कहता रहा. ये 27 मार्च को अचानक ये बात नहीं हुई, ये सिलसिला मुसलसल चलता रहा. ठीक है. अब आप ये देखें कि जो जज साहबान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब और अतर मिनल्ला साहब, उन्होंने बेंच से इलादा होने से पहले, या पहले तो ये आई बात कि जी कि उन्होंने वॉलंटरीली रिक्यूज किया बेंच से. सही. इस बात की नफी हो गई उस वक्त जब 1 मार्च का फैसला आया और उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और दूसरे जो बंदोखेल साहब, उन्होंने कहा कि उन्होंने रिक्यूज नहीं किया. सर, जो फिर नया बेंच बना उसके ऊपर मैं आपको बताता हूं. देखिए, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है. यहां पे ये पार्लियामान या कोई और ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जहां आके कोई सामने एहतजाज करे, जज कहे मैंने ऐसा नहीं कहा था, दूसरा जज कहे मैंने ऐसा नहीं कहा था. यहाँ का एक डेकोरम अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो कायम है, कल का मुझे नहीं पता, आज की तारीख तक, आज की तारीख तक डेकोरम कायम है. लेकिन सूरत हाल वर्ष से वर्स्ट होती जा रही है. तो मैं वो बात कर रहा था कि जब याहिया अफरीदी साहब और अतर मिनल्ला साहब बेंच से निकाले गए तो उस वक्त उनका एक वर्डिक्ट आ गया था तीनों पिटीशन और सुओ मोटो के बारे में कि ये डिसमिस हो गई हैं. ठीक है. अगर ये ना आया हुआ होता फिर हुकूमती मौकफ में कमजोरी थी. नया जो बेंच बना है वो क्या सिचुएशन है? क्योंकि उस पे तो सबके दस्तखत हैं, अपनी इजाजत दी और वो बेंच बना फिर अब गया ना. उस बेंच की फॉर्मेशन पे भी एक नई बात आ गई. अतर मिनल्ला साहब फरमा रहे हैं कि जनाब 27 तारीख को टी रूम में ये फैसला हो गया था कि मैं बेंच का हिस्सा हूंगा, और मुझे हैरानगी हुई जब मुझे बेंच का हिस्सा नहीं बनाया गया. और जो पहला मुख्तसर उनका ऑर्डर था उसमें उन्होंने ये कहा था कि मैंने रिजेक्ट किए हैं, डिसमिस किए हैं ये, लेकिन मैं अवेलेबल हूं बेंच में रहने के लिए. ये चीफ जस्टिस साहब की सवाबदीद है कि वो मुझे रखते हैं या नहीं. सो ये चीजें देखिए, ये स्टैंस उनका डे 1 से आ रहा है. ये हम ये नहीं कह सकते कि आज उन्होंने कोई समर साट ली है. और जो आज मेरे लिए टाइमिंग थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है, बिकॉज पूरा महीना आप कहते हैं कि हुकूमत ने नहीं माना, विफाकी हुकूमत ने नहीं माना, पीएमएल ने, आई एग्री, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने माना. उसने मुशावरत की, सदर से डेट लेके दी, केपी के गवर्नर से डेट लेकर दी. अभी जो 3-2 का फैसला है उसको दोबारा इलेक्शन कमीशन ने माना है. उन्होंने स्केड्यूल जारी किया, हमने उनसे बात की. सो वो जिन्होंने इलेक्शन करवाने हैं, जिन्होंने इलेक्शन को एग्जीक्यूट करना है, वो मान रहे हैं. विफाकी हुकूमत नहीं मान रही क्योंकि सियासी एंगल है ना, जाहिर सी बात है सियासी एंगल. देखिए, मैं आपको बताऊं, सियासी एंगल को साइड पे रखिए. वेरी इंपॉर्टेंट है सियासी एंगल को फिलहाल साइड पे रखिए. वो तो आप देखे ना, वो तो बेंच की किसी भी फॉर्मेशन को उन्होंने तस्लीम नहीं किया. जब 9 रुकनी बेंच था, फिर भी सियासी हवाले से देखा जाए तो हुकूमती इत्तेहाद ने उसको रिजेक्ट किया और रिक्वेस्ट ये की कि आप फुल बेंच बनाएं. पाकिस्तान बार काउंसिल ने टाइम एंड अगेन रिक्वेस्ट की कि आप फुल बेंच बनाएं. हमने जब 3 रुकनी बेंच बना लास्टली, उस पे भी मैं खुद पेश हुआ कोर्ट में, मैंने कहा जी कि फुल बेंच बनाएं. और आज भी मैं इस कन्विक्शन के साथ यहां बैठा हूं कि देखें, कोई और खलाई मखलूक नहीं आएगी इसको सेटल करने के लिए कि 4-3 या 3-2 का है. खुद ही इदारे को इसमें सिवाय सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच के और
کوئی ایسی لیکن اب تو وہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب مستعفی ہو جائیں، یہ کر سکتے ہیں مطالبہ حکومت کے مستعفی ہو جائیں یا اس طرح اسکینڈلائز کریں؟ اور وہ پھر سیاسی میٹر ہے، میں اس کی طرف نہ ان کی تائید میں نہیں کرتا. اگر فیصلہ کسی کے خلاف آ جائے اور جس کے خلاف آئے وہ کہ مستعفی ہو جائے، اس میں کوئی وہ کہہ رہے کابینہ ریفرنس بنا کے بھیجے، کابینہ بھیجے، اس میں کوئی سبسٹینس نہیں ہے. ریفرنس بنائیں 209 کا، یہ ان کا رائٹ ہے، کسی کا بھی رائٹ ہے، کسی عام شہری کا بھی بنتا ہے. دیکھیں بنتا یا نہ بنتا وہ ڈیسائیڈ کرنا ہے سپریم جوڈیشل کونسل نے، یہ بنا کے بھیجیں. لیکن اس طرح قرارداد کے ذریعے کسی جج کو نکالا نہیں جا سکتا. میں نہیں سمجھتا کہ ان کی ریزولوشن جو ہے اس میں اتنی سبسٹانس یا لیگلی اتنی سالڈ پوزیشن پہ ہے کہ چیف جسٹس یا کوئی جج اس طرح باہر نکل جائے. اس میں قانون میں دیا گیا ہے آرٹیکل 209 دیٹ از دیئر، اور اس کو انووک کر سکتے ہیں. اور اس میں اگر سبسٹینس نکلتا ہے، انکوائری ہوتی ہے، وہاں پہ ایویڈنس پیش ہوتی ہے اور یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے تو پھر نکلے گا، ایسے نہیں نکلتا. وہ جو پچھلا ریفرنس بنایا تھا وہ بڑا گلے پڑ گیا نا، اس کو بھی نہیں منطقی انجام تک. پچھلی حکومت جو تھی وہ جو ایک ریفرنس بنایا تھا قاضی فائزہ صاحب، وہ تو اب پریزیڈنٹ نے واپس لینے کا کر دیا. اٹس ناٹ ایزی. اس وقت بڑی ریاست کی طاقت کے باوجود جو ہے یہ آسان کام نہیں تھا. تو یہ سیاسی اسٹیٹمنٹ زیادہ ہے، یہ پریشر ٹیکٹک زیادہ ہے. پریشر ظاہر ہے، پولیٹیکل. دیکھیں پاور پالیٹکس کی گیم ہے. آپ دیکھیں ایک گھنٹے کے بعد یہاں پہ صورتحال چینج آ رہی ہے. ایک ادھر سے اسٹال وارٹ آ رہا ہے، وہ کہتا ہے جی ہم یہ کر دیں گے، دوسرا ادھر سے آ رہا ہے. سارے آئینی ماہر بننے ہوئے. میں تو حیران ہوں کس طریقے سے معاملات چل رہے ہیں. ہر کوئی ماہر ہے. راجہ صاحب بس جاتے جاتے سر آخری سوال، یہ جو استعفے کا مطالبہ کر رہی ہے حکومت، یہ سیاسی بیان ہے؟ ویسے کہتے ہیں مریم صاحبہ نے کہا ہے کہ اب ایک ریفرنس بھی کابینہ کو دائر کرنا چاہیے، لیکن یہ بڑا ایک کمپلیکیٹڈ میٹر ہوگا، آسان نہیں ہوگا اگر کرنا بھی ہے. نہیں کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں کوئی اس میں استعفے کا مطالبہ نہ بنتا ہے، نہ ریفرنس کا کوئی جواز بنتا ہے. آپ کو کوئی فیصلہ نہیں کسی کا پسند، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون اور آئین کے مطابق نہیں ہے، تو پھر بھی کسی جج کے خلاف ریفرنس نہیں بنتی. اور پاشا صاحب نے جو بات کی بصد احترام، انہوں نے پھر 27 فروری کا جو آرڈر ہے، جو اس کا اثر ہے، اس کا ذکر نہیں کیا. اگر یہ مان بھی لیں چیف جسٹس صاحب نے جو بینچ ریکانسٹیٹیوٹ کیا وہ جسٹس من اللہ کی مرضی کے مطابق نہیں تھا، انہوں نے ریکیوز نہیں کیا تھا، تو بہرحال ایک بینچ انہوں نے بنا دیا. اور وہ ٹھیک بنایا یا غلط بنایا، بینچ تو بن گیا اور اس بینچ کا فیصلہ 3-2 ہی سے آیا. تو اصل بنیادی بات یہی ہے کہ 27 فروری کی ریکانسٹیٹیوشن کا اثر کیا ہے. کیا 9 ممبر بینچ چلتا رہا یا ایک نیا بینچ بن گیا؟ یہ بنیادی نقطہ ہے. سر بظاہر تو ایک نیا بینچ بنا اور وہ چیف جسٹس کے استحکام چھوڑا گیا کہ یہ بینچ یہی بنے گا. بہرحال جی بریک پہ ہم جائیں گے، جب واپس آئیں گے تو ذرا تھوڑا اس کا اور آگے جائزہ لیں گے، کیونکہ اس کا یہ قانونی معاملہ تو ہے لیکن اس کو ظاہر سی بات ہے ایک سیاسی معاملہ بھی جان بوجھ کے بنایا جا رہا ہے. اصل سوال تھا جی 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے، اس پہ کسی کا ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے. بریک کے بعد بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. اس وقت ہمارے سامنے ایک باقاعدہ فل بلون کنٹروورشل سکینڈل بڑھتا جا رہا ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ جو کرائسس ہے جس میں کانسٹیٹیوشنل کرائسس، پولیٹیکل کرائسس، اکنامک کرائسس، یہ سارے ایک دوسرے کے ساتھ اوور لیپ کر رہے ہیں. آج جو ایک نیا اختلافی نوٹ سامنے آیا ہے، اس کے بعد جو ججمنٹ ہے اس حوالے سے مزید رائے سامنے آ رہی ہے. جو سب سے بڑی ڈیمانڈ اس دوران ہمارے سامنے ہے وہ یہ کہ فل کورٹ ایک مرتبہ بنا دیا جائے اور اس پورے ایشو کو ڈیسائیڈ کر لیا جائے. جب اتنا ابہام ہو تو فل کورٹ بنانے میں کیا کوئی مذائقہ ہے؟ اور اگر فل کورٹ بن جائے گا تو پھر اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ اس کے ساتھ ساتھ اب وے فارورڈ کیا ہے؟ کیونکہ ایک بند گلی میں اس وقت تقریباً جو پورا سیاسی نظام ہے وہ پھنسا ہوا ہے. پروگرام کے سلسلے میں بات کریں گے. ہمارے ساتھ ارشاد بھٹی صاحب موجود ہیں، عبد المعز جعفری صاحب ماہر قانون، پہلی مرتبہ جعفری صاحب ہمارے شو میں آ رہے ہیں. ویلکم ٹو دی شو. جعفری صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں. آپ کی رائے یہ ہے کہ یہ 3-2 کا فیصلہ ہے، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، لیکن بہرحال اس کا مطلب ہے کہ ایک ابہام تو ہے. ایک طرف کی جو وکلا کی انٹرپریٹیشن ہے وہ یہ ہے کہ اب ایک فل کورٹ بنا کے اس ابہام کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے. لیکن فل کورٹ سر بنے گا کیسے؟ کیونکہ کچھ ججز کے اوپر پی ایم ایل این کو اور وہ حکومت کو اعتراض ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ جو کورٹ بنے وہ ان کی مرضی کا بنے. تو وہ بھی ایک طریقے سے فورم شاپنگ تو چاہ رہے ہیں جو ہمیں نظر آ رہا ہے. تو یہ بنے گا کیسے فل کورٹ؟ جی بہت شکریہ ماریا، اٹس اے پلیجر ٹو بی آن یور شو. میرے خیال سے فل کورٹ پہلے ہی بن جانا چاہیے تھا، اور پی ڈی ایم کی خواہش پر نہیں بلکہ کورٹ کو پروپرائٹی دیکھتے ہوئے بن جانا چاہیے تھا.
اس لیے کہ اس کورٹ کے اندر ڈویژنز جو ہیں وہ ہمیشہ ایکسپلوئٹ کیے گئے ہیں. یہ فیصلہ 3-2 ہی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب چاروں ججز نے تواتر سے ڈیٹیل ریزننگ میں اگر یہ کہہ دیا ہے کہ اینٹی روم کے اندر بات کچھ اور ہوئی تھی یا اس طرف اشارہ کیا ہے کہ ان کو کوئی اور ایشورنسز دی گئی تھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ there is more than meets the eye there. یعنی کہ میرے خیال میں وہ سب لوگ جو ہیں وہ اگر آپ ان سب کی رائے کو یونائٹڈ کر کے دیکھیں تو وہ سب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی مس کمٹمنٹ ہوئی، لیکن وہ کمٹمنٹ تھی یا جو بھی چیز تھی، جب ایک دفعہ ریکانسٹیٹیوٹ کرنے کے لیے چیف جسٹس صاحب کو بینچ واپس بھیجی گئی تو وہ اثر نو بنی اور پھر وہ 5 ممبر بینچ بنی اور پھر اس نے 3-2 ہی ڈیسیجن دیا. لیکن چیف جسٹس صاحب نے یہ جو اس معاملے کے اندر جو مڈل گراؤنڈ ڈھونڈنا تھا وہ کوئی بہت مشکل نہیں تھا. اس وقت تک کوئی بھی ایسا جج نہیں ہے جس نے کوئی بھی اس بات سے منافی ایکسپریس کی ہو کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر 90 دن واضح ہیں الیکشن کرانے کے لیے. منصور علی شاہ صاحب کا فیصلہ بھی جو ہے وہ بھی یہی کہتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ان دا فیلڈ ہے. لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے نے 90 دن کی ہی ٹائم لائن دی تھی. یہ جو مین میخ کے اندر ہم پھنس گئے ہیں جس کی وجہ سے 15 دن کی ٹائم لائنز جو ہے وہ تواتر سے بڑھتی جا رہی ہیں. یہ ساری ٹائم لائنز بڑھی اس لیے رہی ہیں اس لیے کہ سپریم کورٹ کی جو انا کے مسائل ہیں ان کو وہ حل نہیں کر پا رہی. کیونکہ منصور علی شاہ صاحب نے بھی یہ کہا تھا وہ فیصلہ ان دا فیلڈ ہے، اگر بہت اہم ہے آپ کو سننا تو 3 دن دے دیں انٹر کورٹ اپیل سننے کے لیے. یعنی کہ یہ دس وڈ ناٹ ڈریگ آن. یہ وے فارورڈ میں آپ سے پوچھوں گی کہ بھائی یہ فل کورٹ یا جو بھی بینچ بنے گا اس کی کانسٹیٹیوشن ہوگی کیا؟ کیونکہ کچھ لوگوں کے اوپر اعتراض پی ایم ایل این بار بار اٹھاتی رہی، تو پھر وہ کہیں گے جی کہ یہ لوگ نہ ہو اس بینچ میں، پھر پی ٹی آئی کہے گی کہ یہ لوگ نہ ہو اس بینچ میں. وہ جو آئیڈیل فل کورٹ یا فل وہ جو بینچ بننا ہے وہ تو کیا وہ پاسبل بھی ہے یا یہ ایک خواب ہے؟ دیکھیں فل کورٹ اب تو آبویسلی نہیں بن سکتا کیونکہ 3 ججز نے اپنی ایک رائے جو ہے وہ حکم کے تحت سامنے لے آئے ہیں اور 2 ججز جو ہیں وہ اپنے آپ سے پیچھے ہٹ گئے ہیں. تو اگر اس معاملے کو ایک دفعہ پھر سے اپیل میں جانا ہے تو وہ ایک نئے قانون کے تحت جانا ہے. اس نئے قانون کے اندر بہت سارے قواعد و ضوابط جو ہیں وہ موجود ہیں. وہ کہتے ہیں کہ 3 ممبرز جو ہیں وہ فیصلہ کریں گے، تو فیصلہ کریں گے کہ اس کی اپیلیٹ بینچ کیا ہوگی. تو وہ اپیلیٹ بینچ جو ہے وہ اس کے اندر یہ 3 ججز نہیں ہوں گے اور اس اپیلیٹ بینچ کے اندر قانونی طور پہ اجاز احسن صاحب اور مظاہر نقوی صاحب بھی نہیں ہونے چاہیے کیونکہ انہوں نے دے allegedly showed their mind اور مندوخیل صاحب اور افریدی صاحب بھی نہیں ہونے چاہیے، دے also showed their mind. تو جو باقی تمام جج صاحبان ہیں ان کے اوپر اب یہ فرض ہوگا کہ وہ اول تو اس کنٹروورسی کو حل کریں آن دا میرٹس اور وہ یہ بھی حل کریں کہ یہ تمام معاملات جو ہیں وہ بہت انتہائی غیر ضروری تھے اور صرف اس لیے پیدا ہوئے اس لیے کہ ہمارے جج صاحب جو ہیں چیف جسٹس صاحب جو ہیں انہوں نے انتظامی معاملات کے اندر جو اپنا فرض تھا وہ صحیح سے نہیں نبھایا جس کی وجہ سے ججز کے ایگوز جو ہیں وہ ایکچوئل اور لیٹس ناٹ فرگیٹ کہ یہ تنازع بہت پہلے سے چل رہا ہے، وہ اس پورے ٹائم اینڈ اسپیس کے اندر جو ہے وہ زیادہ ہائی لائٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ جو آپ نے جو نئے بینچ کی بات کی ہے کہ وہ کس طرح کا ہو سکتا ہے، اس کے خد و خال کیا ہوں گے، اس کا خاکہ کیا ہوگا، یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کیونکہ آبویسلی اگر یہ بینچ بن بھی گیا تو اس میں کیا گارنٹیز ہیں کہ کنٹروورسی نہیں ہوگی، کیا گارنٹی ہے کہ الیکشن کے معاملے میں کوئی نئی منطق ڈھونڈ کر نہیں لائی جائے گی. بھٹی صاحب اب اگر یہ نیا فل کورٹ بنتا بھی ہے 90 دن میں الیکشن تو سر ہوتے ہوئے دکھائی دے نہیں رہے، نہ ہی حکومت کی منشا ہے. آج میں رانا ثناء اللہ صاحب کو سن رہی تھی، انہوں نے کہا یہ 14 کو بھی نہیں ہوں گے، کوئی کرا کے دکھا دے ہم یہ الیکشن، ہم دیکھ لیں گے اس کو. تو یہ 8 اکتوبر کو بھی پتہ نہیں ہوتے یا نہیں ہوتے. آج کا جو اعلامیہ ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ تھا، اس میں کوئی ایسی اس حوالے سے کوئی ہنٹ آئی نہیں جو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کا اعلامیہ تھا. لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہاں سے شاید کچھ آج سبسٹینشیل الیکشن سے ریلیٹڈ آئے، پر آیا نہیں. دیکھیے بات ہی ساری الیکشن کی ہے، رول ہی سارا الیکشن کا، اور یہ جو ملک کو تماشا بنا دیا ان ساروں نے یہ الیکشن کی وجہ سے، آئین کو جو تماشا بنا دیا الیکشن کی وجہ سے، سپریم کورٹ کو جو تماشا بنا دیا الیکشن کی وجہ سے، پارلیمنٹ کو جو تماشا بنا دیا ہے 40 ممبران نے جو قرارداد جس میں اکثریت ریزروڈ کی ہے وہ بھی الیکشن کی وجہ سے. جمہوریت اور سیاست اور ووٹ کو عزت دو اور سویلین بالادستی کے یہ جو دعوے دار تھے انہوں نے سب کچھ تماشا بنا دیا الیکشن کی وجہ سے. یہ پتہ نہیں بحث کہاں جا پہنچی ہے. بھئی بحث ہے، اصل بحث یہ ہونی چاہیے کہ یہ معاملہ آئینی بنا کیوں. پہلے آپ حکمران اتحاد اور اس نے الیکشن کمیشن نے اور گورنرز نے اس کو سیاسی بحران میں بدلا، پھر آئینی بحران میں بدلا، پھر عدالتی بحران میں بدلا،
پھر ججز تقسیم کیے گئے، اور 97 کی تاریخ جو حرف بے حرف فل سٹاپ کامے کے ساتھ دہرائی جا رہی ہے وہی ہوا جا رہا ہے. باقی کیا مرحلہ رہ گیا؟ باقی مرحلہ یہ رہ گیا ہے، اللہ نہ کرے ایسا ہو کہ سپریم کورٹ میں 2 چیف جسٹس ہوں یا عدم اعتماد کر دیں کچھ جج صاحبان سے اپنے چیف جسٹس پر. اب یہ باقی رہ گیا ہے سننا ریفرنس کی بات بھی کر رہے ہیں، وہ ریفرنس بھی جو وہ دائر کرنے کی بات بھی کر رہے ہیں، بھی آ گیا ہے، یہ آپشن بھی ہے. ریفرنس تو دائر ہو گیا ہے نا، ریفرنس تو دائر ہو گیا ہے وہ تو، اور استعفے کا بھی مطالبہ ہو گیا ہے. یہ کیوں بنا سیاسی بحران؟ یہ کیوں بنا آئینی بحران؟ یہ کیوں بنا عدالتی بحران؟ منافقت کی اعلیٰ مثال دیکھیے کہ ساری جماعتیں کہہ رہی ہیں الیکشن سے ہمیں کوئی پرابلم نہیں. ساری جماعتیں کہہ رہی ہیں ہم الیکشن سے نہیں بھاگ رہے. بھائی اگر آپ الیکشن سے نہیں بھاگ رہے تو پھر مسئلہ یہاں تک پہنچا کیوں؟ اور کسی عدالت نے، کسی جج صاحب نے یہ کہا ہے کہ 90 دن میں انتخابات نہیں ہونے چاہیے؟ اگر یہ نہیں ہونے چاہیے تو پھر یار کسی اختلافی نوٹ میں یہ لکھا ہے کہ 4 معزز جج صاحبان نے جو اختلافی نوٹ دیا، کیوں نہیں لکھا کہ بھائی 90 دن کے اندر انتخابات کروائے؟ ہمارے یہ ریزرویشن تھی. سر یہ لکھا ہے، میں نے پڑھا ہے آج کا بھی جو جسٹس من اللہ صاحب کا جو آج اختلافی نوٹ ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. یہی تو پوائنٹ ہے کہ 90 دن کے الیکشن کے بارے میں کسی کی ڈس ایگریمنٹ نہیں. آج کے فیصلے میں لکھا ہے، ہم نے پڑھ کے سنایا ابھی. آج جو اختلافی نوٹ ہے، سوری، جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے کا ہم بڑا مس کر رہے ہیں ان کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں آزادی اظہار رائے کے حوالے سے ان کے کمال کے فیصلے ہیں. لیکن مجھے ان سے توقع تھی کہ وہ لکھتے کہ یہ 90 دن میں انتخابات اگر ہونے تھے تو یہ کیوں نہیں ہوئے، اس معاملے کو یہاں تک کیوں پہنچایا انہوں نے. مجھے توقع تھی کہ وہ لکھتے کہ جو عدلیہ کو تقسیم کیا جا رہا ہے، سپریم کورٹ پر حملے کیے جا رہے ہیں، وہ نہ کریں. مجھے توقع تھی کہ وہ لکھتے کہ میں وہ جج ہوں جس نے زیبا چودھری کے خلاف ایک نامناسب بیان پر عمران خان. چلے بٹی صاحب، اب یہ جو بھی اختلافی نوٹ ہے سر، یہ ان کا استحقاق ہے. کیوں نہیں یہ جو ججز کی کردار کشی ہو رہی ہے اس پر کیوں یہ ان کا استحقاق ہے. چلے سر، ایز اے شہری آپ کا ضروری خواہش ہوگی، لیکن جو انہوں نے اپنے اختلافی نوٹ میں لکھنا ہے وہ سر وہ ان کا استحقاق ہے. اختلافی نوٹ یا فیصلے پر تو کمنٹ کر سکتے ہیں. بالکل وہ ان کا استحقاق. جی بالکل ٹھیک بات ہے. اچھا موئز صاحب، اب چونکہ یہ معاملہ اب آگے بڑھنا ہے، آپ نے کہا کہ جو کورٹ کا خاکہ ہوگا وہ ان تمام جج صاحبان پہ مشتمل ہونا چاہیے جن کی اس کیس کے حوالے سے ہمیں پہلے رائے معلوم نہ ہو. ول دس سالو دا پرابلم؟ کیونکہ اگر کسی نے ٹھان لی ہو کہ ہم نے الیکشن کرانا ہی نہیں ہے نا، یہاں تک یہ کرائسس اس لیے آیا کیونکہ وہ کلیئر کٹ کہا کہ الیکشن نہیں کرانا، ورنہ تو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے. اب تو پشاور ہائی کورٹ نے بھی کہا کہ جی چونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخاب ہوں، نہیں مانا گیا. تو جب ٹھاننا ہے کہ فیصلہ ماننا ہی نہیں ہے تو ول دس سالو دا پرابلم؟ یہ جو آپ کے دوسرے کامنٹیٹر صاحب ہیں، انہوں نے جو جن فیصلوں کے بارے میں یہ بہت مہارت کے ساتھ کامنٹ کر رہے ہیں، انہوں نے وہ فیصلے پڑھے ہیں. میں ان سے پوچھ سکتا ہوں، منصور علی شاہ صاحب کا فیصلہ انہوں نے پڑھا ہے یا اطہر من اللہ صاحب کا فیصلہ انہوں نے پڑھا ہے؟ جی پڑھا ہے. ارشاد بٹی صاحب جی تو آپ نے اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے یہ کیسے اخذ کر لیا کہ وہ 90 دن الیکشنز کے اندر کوئی شرط رکھ رہے ہیں یا کوئی الگ رائے رکھ رہے ہیں؟ یہ اخذ نہیں کیا کہ 90 دن کے اندر انتخابات کے پہ ان کی کوئی ریزرویشن ہے. یہ کیا ہے کہ ہمارے اختلافات، ہماری ریزرویشنز ہو گئیں. اب ایک چیف جسٹس نے بینچ بنایا، ہو گیا، اب آگے بڑھیں اور انتخابات کروائیں، بجائے اس کے کہ 4-3 جو اعظم نذیر تارڑ صاحب نے فوراً بعد کر دیا. وہی اختلافی نوٹ میں آیا، وہ جو اختلافی نوٹ میں آیا وہ قانون سازی ہو گئی. ان 2 جج صاحبان کے فیصلے پڑھے ہیں جو کہ وہ اس بات کو ٹیکل کس طرح کرتے ہیں؟ کیونکہ آپ رائے تو ایک وکیل کی طرح یا ایک ماہر قانون کی طرح دے رہے ہیں، تو آپ مجھے سمجھا سکتے ہیں کہ آپ نے جو یہ ساری کامنٹری کی ہے اس وقت، یہ آپ نے فیصلے پڑھ کے کیے؟ آپ مجھے بتا سکتے ہیں منصور علی شاہ صاحب نے فیصلہ کیا دیا؟ شاہ صاحب نے فیصلہ کیا دیا؟ 3-4 جج صاحبان کے جو مین پوائنٹس اگر آپ لے لیں، اس پہ میں اور آپ دوبارہ بحث کر لیں گے کہ انہوں نے کیا فیصلہ دیا، انہوں نے کیا فیصلہ دیا. اور آپ ایک اہلیت رکھتے ہوئے ایک ٹیلی ویژن چینل پہ کامنٹ کر رہے ہیں. ایئروا ایک میجر ٹی وی چینل ہے. ہاں مجھے بتا سکتے ہیں. چلے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. کیوں کروں گا؟ چلے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. بغیر پڑھے ہوئے کہ میں اس بیس پہ کروں. آپ کو میری اہلیت کی بجائے اپنے اس پہ جانا چاہیے. چلے موئز میرے سوال کا جواب دے دیں کہ کیا میں نے چاروں جج صاحبان کا پڑھا، چاروں کے جو نکات قابل احترام، سارا کچھ ٹھیک، لیکن بات ہو رہی ہے چیف جسٹس کے اختیار کی، بات ہو رہی ہے بینچ بنانے کی.
बात हो रही है उनके अलहदा होने की। मैं चलिए, बात कर रहा हूँ कि भट्टी क्या साहब, मैं थोड़ा हसीन सा इस इत्तेफाक है बहस कि को आज़म आगे वज़ीर ले जाना साहब चाहती हूँ। सर, मैंने ये पूछा सवाल, मुझे अगर आप प्लीज को एड्रेस कर दे कि क्या अब ये वे फॉरवर्ड होगा, क्योंकि एक कंट्रोवर्सी से हम निकल जाएंगे, लेकिन इलेक्शन ना करवाने की अगर ठान ली जाए तो आपको लगता है दिस इज पार्ट ऑफ द सोल्यूशन कि आप एक फुल कोर्ट बना दें उन जज साहिबान पे जिनके इस केस के हवाले से हमें राय मालूम ना हो? देखिए, फुल कोर्ट पहले ही बन जाना चाहिए था। ये तमाम मामला के ऊपर इरशाद भट्टी साहब जो हैं वो फिर कमेंट और तबसरा नहीं कर पाते, क्योंकि मतन मेरिट्स के ऊपर, जिस तरह मैंने पहले कहा, इस पे कोई इबाम ही नहीं है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। तमाम जज साहिबान आपस में इस बात पे उलझे हुए हैं कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो लेना चाहिए था या नहीं, और ये एक जायज बात है जिसके ऊपर ये पोजीशन ली जा रही है, क्योंकि सुओ मोटो इस वक्त, जबकि लाहौर हाईकोर्ट का एक फैसला इन द फील्ड था, उसके खिलाफ कोई हुक्म इम्तनाई नहीं था। ये बात जो है वो एक लीगली एक मंतक मतलब समझ आती है, ये एक काबिल फहम बात है, और इसके ऊपर कमेंट्री करना और ये टेक्निकलिटी भी कमेंट करना एक अलग बात है। और किसी जज साहब के किरदार के ऊपर या माजी के फैसलों को सामने ले आना उनकी इख्तलाफ राय की वजह से, ये एक बिल्कुल अलग बात है और नामुनासिब बात है। अथर मिनल्ला साहब ने तवातुर से एक कंसिस्टेंट पोजीशन रखी है। मैं उनकी पोजीशन को हमेशा रिस्पेक्ट नहीं करता हूं, लेकिन उन्होंने हमेशा से एक पोजीशन रखी है कि आप अगर सियासतदानों के टिकट के अंदर घुसेंगे तो जलील आप ही ठीक बात है, बहुत शुक्रिया। आज इस बात को रिपीट, बिल्कुल ठीक बात है, आप दोनों हजरात का शुक्रिया। और मेरी भी इस पे प्रिंसिपल ये है कि जो सारे मामले पार्लियामेंट ने खुद सॉल्व करने थे, सियासतदानों ने खुद सॉल्व करने थे, जाके जबरदस्ती दूसरे इदारों के पास खींचकर अपने मामलात लेकर जाते हैं। फिर कभी पसंद के फैसले आते हैं तो आप बड़ी वाहवाह करते हैं, जब पसंद के फैसले नहीं आते तो आप कंट्रोवर्सी क्रिएट करते हैं। ब्रेक के बाद हम जब वापस आएंगे तो अपने कंक्लूडिंग नोट आपके साथ शेयर करेंगे। पैसे नहीं है इलेक्शन कराने के, लेकिन पैसे असल में मौजूद हैं, उनके जो सही से मैनेज नहीं करते, ये वर्ल्ड बैंक आपको बता रहे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस वक्त मुल्क चलाने के लिए हमें पाई की जरूरत है, इलेक्शन भी करवाने हैं, लेकिन हुकूमत कहती है उसके लिए पैसे हैं नहीं। वर्ल्ड बैंक आपको बता रहा है कि आपके पास जो पैसे हैं वो आपने किस तरह बेहतर मैनेज करने हैं और अपने पैसे बचाने हैं, लेकिन हम उस पर अमल करने को तैयार नहीं है। आलमी बैंक कहता है कि शदीद माली बहरान के बावजूद हुकूमत पाकिस्तान ताहाल 17 ऐसी वजारतों की माली मुआवनत पर सालाना 710 अरब रुपए खर्च कर रही है, जो कि 18वीं तरमीम के बाद सूबों को मुंतकिल की जा चुकी है। इन 17 वजारतों के अखराजात जीडीपी के 0.59% यानी 328 अरब रुपए सालाना है। हुकूमत पाकिस्तान को मशवरा देते हैं कि वो अपने अखराजात इन शोबों में करे जो आइन के तहत उनकी जिम्मेदारी है। काबिल तकसीम पूल में सूबाई हिस्सा 11% से बढ़ाकर 57.5% कर दिया था। ताहम वक्त गुजरने के साथ इन तमाम वजारतों को वुज़रा और ब्यूरोक्रेसी को खपाने के लिए बहाल किया गया। यही वजह है विफाक 18वीं तरमीम को अपनी गलत पॉलिसी करार देता है। विफाक ने अवामी तरक्याती मंसूबों का निस्फ या 315 अरब रुपए भी इन मंसूबों पर खर्च किए जो सूबाई जिम्मेदारी में आते हैं। सो पैसा आपने किस तरह से बचाना है, किस तरह से उसको स्मार्टली खर्च करना है, ये आपको पता है, ये आपको दुनिया बता रही है, लेकिन करना नहीं है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।